रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती में मुनाकिद होने वाले तरशीद कौमी प्रोग्राम की 10वीं सालाना तकरीब में कल वजीर आज़म और वजीर दाखिला ने शिरकत की। कतरी हज मिशन ने कतर से जाने वाले आज़मीन हज के आराम और उनके रहन सहन के मुतालिक तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा जुमा 8 जुलाई को अदा किया जाएगा। रूसी फौज ने ऐलान किया है कि उसने लोगांस्क नामी यूक्रेन के इलाके पर कब्जा कर लिया है। और बरतानवी वजारत खारजा ने कहा है कि लंदन आइंदा साल यूक्रेन पर रूस के हमले की वजह से होने वाले नुकसान से यूक्रेन को निकालने के लिए एक इमदादी कॉन्फ्रेंस की मेजबानी करेगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती और वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की मौजूदगी में कल बिजली पानी की बचत और एनर्जी एफिशिएंसी के मुतालिक कौमी प्रोग्राम तरशीद की 10वीं सालगिरह मनाई गई। सस्टेनेबिलिटी और एनर्जी एफिशिएंसी के लोगों के तहत कहरमा ने दोहा के शेरटन होटल में इस तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब में मुतादिद वज़रा, मुल्क में मौजूद सिफारती मिशनों के मेंबरान और मुख्तलिफ सेक्टर्स के आला हुक्काम ने हिस्सा लिया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने तरशीद मुकाबलों के 10वें एडिशन में पहली पोजीशंस हासिल करने वाली कंपनियों की इज्जत अफजाई की। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर लगाई गई नुमाइश का भी मुआयना किया और तरशीद प्रोग्राम के तहत मुनाकिद होने वाले मुख्तलिफ मुकाबलों में कामयाब करार दिए गए प्रोजेक्ट्स, पेंटिंग्स और शॉर्ट स्टोरीज के अलावा तरशीद 2022 नामी प्रोजेक्ट की पेवेलियन को भी देखा। तकरीब के दौरान तरशीद कौमी प्रोग्राम के तहत गुज़िश्ता 10 बरसों के दौरान हासिल करदा कामयाबियों पर मुश्तमिल एक मुख्तसर फिल्म भी दिखाई गई। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ममलिकत बराए उमूर तवानाई इंजीनियर साद बिन शरीद अल-काबी ने बताया कि तरशीद और एनर्जी एफिशिएंसी प्रोग्राम के दूसरे मरहले के दौरान गुज़िश्ता साल के इख्तिताम तक 4 अरब रियाल से ज्यादा की बचत की गई। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने अमरीका के वज़ीर खारजा जनाब एंटोनी ब्लिंकन के साथ टेलीफोन पर बातचीत की, जिसके दौरान कतर और अमरीका के माबैन कायम गहरे ताल्लुकात और उनको बढ़ाने के तरीकों का जायजा लिया गया। दोनों वज़रा ने एटमी मुआहदे की ताज़ा सूरत हाल और मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर ममलिकत बराए उमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी के साथ दोहा में जमहूरिया माल्टा के सफ़ीर जनाब चार्ल्स सुल्ताना ने मुल्क में उनकी मुद्दत सिफारत मुकम्मल होने के मौके पर मुलाकात की। वज़ीर ममलिकत ने दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने में उनकी कोशिशों पर उनका शुक्रिया अदा किया। इसी तरह वज़ीर ममलिकत बराए उमूर खारजा के साथ इरिट्रिया के सफ़ीर जनाब अली इब्राहिम अहमद और जमहूरिया शिमाली मैसेडोनिया के सफ़ीर जनाब शाबान इशारी ने अलग अलग मुलाकात की, जिसके दौरान कतर और इन मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल का जायजा लिया गया। कतरी हज मिशन ने कतर से हज के लिए जाने वाले आज़मीन हज के आराम और उनके रहन सहन के मुतालिक तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। कतरी हज मिशन ने मेडिकल यूनिट के इफ्तिताह के बाद अब एक जदीद तरीन एम्बुलेंस सूट लॉन्च किया है। हज मिशन में मेडिकल यूनिट के सरबराह डॉक्टर खालिद अब्दुल हादी ने बताया कि इस सूट में वो तमाम मेडिकल आलात और मशीनें मौजूद हैं जो फौरी तिब्बी मदद फराहम करने के लिए किसी पैरामेडिक को ज़रूरत पड़ सकती हैं। उन्होंने मजीद बताया कि मेडिकल यूनिट ने कतर से जाने वाले हुज्जाज को ज़रूरी हेल्थ केयर फराहम करने के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। वाज़ेह रहे कि कतर से जाने वाले आज़मीन हज की आखिरी फ़्लाइट आज सुबह जद्दा पहुंच गई है। कतर से जाने वाले आज़मीन हज 9 मुख्तलिफ हज ट्रैवल एजेंसियों के ज़रिए मकामात मुक़द्दसा पहुंचे हैं। जद्दा में कतर के कौंसल जनरल जनाब राशिद बिन सईद अल खैयारी ने हुज्जाज के दूसरे ग्रुप का इस्तकबाल किया।
قطری حجاج اکرام کے لیے منا اور عرفہ 1 اور عرفہ 2 میں اقامت گاہیں اور خیمے پورے طور پر تیار ہیں۔ حجاج اکرام قطر کے اندر ہاٹ لائن نمبر 132 یا 132 اور سعودی عرب کے اندر 80304044 پر کال کر سکتے ہیں۔ یہ دونوں فری نمبر ہیں اور حجاج اکرام کی رہنمائی اور فوری ہدایات کے لیے لانچ کیے گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل جناب انتونیو گوتریش نے لیبیا میں تمام سرگرم پارٹیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے استحکام اور اسٹیبلٹی کو نقصان پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ سبھی فریق مل کر ملک میں جاری سیاسی بحران پر قابو پانے کے لیے کام کریں جس سے اختلافات میں شدت آ رہی ہے اور جس کا ملک کی اکانومی پر منفی اثر پڑ رہا ہے۔ جناب گوتریش نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ اقوام متحدہ اس سیاسی بحران سے نکلنے کے لیے آئین کی بنیاد پر جلد از جلد انتخابات کرانے کے لیے تمام فریقوں کے درمیان ثالثی اور اچھی کوششیں کرنے کو تیار ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ روس یوکرین جنگ سے آنے والی خبروں کے مطابق یوکرین کی سرحد کے قریب واقع روس کے شہر بیلگورود میں طاقتور دھماکے ہوئے ہیں جن میں 3 افراد ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے ہیں۔ دھماکوں سے درجنوں گھروں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ یوکرین کے فوجی دستوں نے ملک کے مقبوضہ جنوبی علاقے میں واقع روس کے ایک فوجی اڈے پر بھی بمباری کی ہے۔ اس دوران روس نے اعلان کیا ہے کہ اس نے مشرقی یوکرین کے شہر لیسچانسک کا محاصرہ کر لیا ہے۔ واضح ہے کہ یہ شہر لوگانسک خطے میں یوکرین کا آخری مضبوط گڑھ ہے۔ برطانیہ کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ لندن اگلے سال یوکرین پر روس کے حملے کی وجہ سے ہونے والے نقصان سے ابھرنے کے لیے یوکرین کے لیے ایک امدادی کانفرنس کی میزبانی کرے گا۔ برطانوی وزیر خارجہ محترمہ لیز ٹرس نے ایک بیان میں کہا کہ جنگ کے دوران یوکرین کی سپورٹ کے لیے ہم نے قائدانہ کردار ادا کیا اور یہ کردار ہم یوکرینی حکومت کی جانب سے ملک کی ترقی اور تعمیر نو کے لیے بنائے گئے منصوبے میں بھی ادا کرتے رہیں گے۔ ادھر سوئٹزرلینڈ کے شہر لوگانو میں آج سے یوکرین کی باز آبادکاری کے طریقوں پر غور کرنے کے لیے ایک کانفرنس شروع ہو رہی ہے جہاں یوکرین کا وفد دیگر ملکوں، عالمی اداروں اور سول سوسائٹی کے نمائندوں سے ملاقات کرے گا۔ ڈنمارک کی پولیس نے اعلان کیا ہے کہ دارالحکومت کوپن ہیگن کے ایک بڑے تجارتی مرکز میں فائرنگ کے واقعے میں کئی افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے ہیں۔ ایک بیان میں پولیس نے کہا کہ تحقیقات کے دوران ایک شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے جبکہ زخمیوں میں 3 کی حالت تشویشناک ہے۔ پولیس نے تجارتی مرکز کے تمام دکانداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ CCTV کے فوٹیج کو محفوظ رکھیں۔ اور فیفا ورلڈ کپ 2022 کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر آف سیلز مارکیٹنگ اینڈ کمیونیکیشن جناب حسن ربیع الکواری نے کہا ہے کہ منگل 5 جولائی سے شروع ہونے والی ٹکٹوں کی فروخت فٹ بال شائقین کے لیے میچ کی ٹکٹ حاصل کرنے کا ایک سنہری موقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہت کم ٹکٹ ہی باقی بچے ہیں کیونکہ 1.8 ملین ٹکٹس سیل کے گزشتہ مرحلوں میں بک چکے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی سرپرستی اور وزیر اعظم و وزیر داخلہ کی موجودگی میں کل ترشید قومی پروگرام کی 10ویں سالانہ تقریب منائی گئی۔ قطری حج مشن نے قطر سے جانے والے عازمین حج کے آرام اور ان کے رہن سہن کے متعلق تمام تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ حج کا رکن اعظم یعنی وقوف عرفہ جمعہ 8 جولائی کو ادا کیا جائے گا۔ روس کی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اس نے یوکرین کے لوگانسک نامی خطے پر قبضہ کر لیا ہے۔ برطانوی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ لندن آئندہ سال یوکرین پر روس کے حملے میں ہونے والے نقصان سے یوکرین کو نکالنے کے لیے
ایک امدادی کانفرنس کی میزبانی کرے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور محمد شکیب کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔